नेवर गिव अप, ये जो बात की जाती है कि कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए, हमें काम को कंप्लीट करना चाहिए। तो अब यहाँ पे आज हम डिस्कस करेंगे कि ये कैसे मतलब हम नेवर गिव अप के कंसेप्ट को समझेंगे। अब देखिए, आपने सबसे पहले कंडीशन देखनी है कि कंडीशन क्या है, किस कंडीशन पे कहा जा रहा है कि नेवर गिव अप। आप नेवर गिव अप पे आप लोग अमल करते हैं कि जो काम आपने स्टार्ट किया है उसको ना छोड़ें, उसको करते रहें, एक ना एक दिन वो हो जाएगा। अब मैं ये कहता हूँ कि अगर फर्ज के इसको हम एक मिसाल से देखते हैं कि अगर आप एक कील को दीवार में लगा रहे हैं और उसको लगाई जा रहे हैं, वो लग नहीं रहा, आप इधर उधर देखते हैं कि दूसरों के कील को दीवार में लगते जा रहे हैं और मेरा कील नहीं लग रहा, तो यहाँ पे आप देखते हैं तो आप क्वेश्चन करते हैं, खुद से क्वेश्चन करते हैं। जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन इज द बिगिनिंग ऑफ इंटेलिजेंस, कि जो सवाल उठता है ना आपके दिमाग में, यही आपकी जहानत की शुरुआत होता है। मतलब आप क्या कहेंगे कि कील नहीं लग रहा तो आप उसको लगाते रहेंगे। आप खुद से क्वेश्चन नहीं करेंगे कि ये क्यों नहीं लग रहा, आप खुद से क्वेश्चन करेंगे पहले कि ये कील जो है ये दीवार में क्यों नहीं लग रहा, जबकि मेरे इर्द गिर्द लोग, मैं मिसाल दे के ये समझा रहा हूँ कि आप देखते हैं कि आपकी फील्ड में दूसरे लोग कामयाब होते जा रहे हैं लेकिन आप कामयाब नहीं हो रहे, तो क्या आप उसी को फिर कील को हथौड़ी के साथ ठोकर लगाते रहेंगे, या ये क्वेश्चन करेंगे खुद से कि उनका कील क्यों लग गया और मेरा क्यों नहीं लग रहा। मैं इस मिसाल से समझा रहा हूँ, आप लोगों को इसकी समझ आनी चाहिए कि आप देखें कि क्या मेरे पास वो हथौड़ी से लगा रहे हैं, क्या मैं हाथ से तो नहीं लगा रहा। क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ ना कि क्वेश्चन कैसे आप लोगों को समझ आए। क्वेश्चन करना, अब देखना, क्वेश्चन खुद से करना भी इतना इम्पोर्टेंट नहीं है जितना इम्पोर्टेंट उस क्वेश्चन के साथ खड़े रहना, कि आप उस क्वेश्चन के साथ कितनी देर खड़े रहते हैं, मतलब उसको कितना सोचते हैं, कितना उस पर अमल करते हैं। अब देखें, आप खुद से क्वेश्चन करते हैं कि क्या कील ठीक है, क्या जो हथौड़ी है वो ठीक है, और क्या वो दीवार जो है वो ठीक है। अब मे भी ऐसा हो कि उस कील में आगे उस जगह पे कोई बीम हो तो वो उसमें लगे ही ना, आप लगाते रहें, तो यहाँ पे आप कौन सी फिलासफी देखेंगे? क्या आप नेवर गिव अप की फिलासफी यहाँ पे लगाएंगे? नहीं, आप अपने दिमाग से सवाल करेंगे और सवाल करने के बाद आपको इसका आंसर खुद से ही मिलना शुरू हो जाएगा। तो अब देखें, यहाँ पे दो तरह की कंडीशन आएंगी ना, या आप मोटिवेट हो जाएंगे या डिमोटिवेटेड हो जाएंगे। मोटिवेशन क्या होगी आपकी, अगर की लग जाता है तो आप मोटिवेटेड हो जाते हैं, अगर नहीं लगता तो आप डिमोटिवेटेड हो जाते हैं कि ये तो कहीं भी नहीं लगेगा। अब यहाँ पे जो मैं समझाना चाह रहा हूँ वो बात ये है कि आपने हमेशा के लिए उससे डिमोटिवेट नहीं हो जाना कि ये काम नहीं हुआ तो अब कहीं भी नहीं होगा, किसी दीवार में भी नहीं होगा, मुझसे नहीं होगा। नहीं, आपने खुद से सवाल करना है। जितनी भी ये साइंसदानों की इजादात हुई हैं, आप पढ़ते हैं, देखते हैं, सुनते हैं, आप उसकी तहकीक करें, वो खुद से आंसरिंग से ही है कि अगर ऐसा है तो ऐसा क्यों नहीं। फॉर एग्जाम्पल, न्यूटन बैठा है, ऊपर से एक एप्पल गिरता है, वो खुद से सवाल करता है और वो कहता है कि ये ऊपर से नीचे क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं गया, तो वो बैठे बैठे इसका एक लॉ बना देता है, लॉ ऑफ अट्रैक्शन। ठीक है, जो जमीन की ग्रेविटी उसने दरियाफ्त कर ली। तो ये जितने भी चीज़ें डिस्कवर हुई ये सवाल से ही हुई हैं। तो अब आप देखें, यहाँ पे आपको किसी की मोटिवेशन की जरूरत भी नहीं रही, किसी से मोटिवेशन तो नहीं ली, आपने खुद से, आपने अपने अंदर बात की, अपने आप से बात की कि ये क्यों नहीं हो रहा। आपकी अपनी बात नहीं आपको जवाब दिया, ये आप हाथ से लगा रहे हैं तो नहीं, ये सर हथौड़ी से लगेगी, कील खराब है, दीवार खराब है, कहीं और लगाएं, ट्राई करें, कहीं और करेंगे तो वो लग जाएगा। तो अब हम क्या करते हैं, हम उसी गलती के साथ लगे रहते हैं, दूसरों की बातें हम सुनते हैं, हम पे होता है लोगों का असर। लोग कहते हैं कि नहीं, ये काम आपने किया फिर उसको छोड़ दिया। देखिए, एक काम आपने गलत शुरू कर दिया, कम इल्मी की वजह से, थोड़ी लर्निंग की वजह से, नॉलेज कम होने की वजह से आपने एक गलत काम स्टार्ट कर लिया जो आपसे नहीं होना था, जो उस जगह नहीं होना था। तो इसका ये मतलब नहीं कि आप उसी के पीछे लगे रहें और अपना टाइम, एनर्जी सब उसी पे वेस्ट कर दें कि मैंने इसको कामयाब करना है। वो अगर 10-20 साल बाद कामयाब हो भी गया तो उसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि आपने 10-20 साल लगा के मामूली सी कामयाबी ली। मतलब मिसाल वही कि आपने एक कीली तो लगाया 10 सालों में, ठीक है, तो आप उसको, अब यहाँ पे स्टूडेंट्स का एक क्वेश्चन होता है कि सर हमारे पास इतना टाइम ही नहीं होता कि हम एक काम करें फिर दूसरा करें। तो यहाँ पे अब ये नहीं है कि टाइम है या नहीं है। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये सवाल करते हैं कि सर हमारे पास इतना टाइम नहीं होता, इतना टाइम कैसे होगा कि हम एक काम और दूसरा काम इसमें ही वक्त ज़ाया कर दें।
نہیں، اس میں آپ دیکھیں نا، ٹائم جو ہے یہ ایک رکی ہوئی چیز نہیں ہے، ٹائم ریلیٹیو ہے. ریلیٹیو سے میں سمجھانے کے لیے آپ کو بتاؤں گا کہ ٹائم ہمارے ساتھ ریلیشن میں ریلیٹیو ہے. اب یہاں پہ ایک مثال دوں گا، شاید اس سے بہت اچھی سمجھ آئے گی آپ کو، کہ آپ دیکھیں کہ جب آپ کو کوئی خوشی ملتی ہے، جب آپ کو کوئی وہ چیز ملتی ہے جس کی آپ خواہش کرتے ہیں، یا جیسے آپ کو کسی سے نیا نیا پیار ہوتا ہے تو اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ وقت کیسے گزرتا ہے، آپ کے دن، ہفتے، مہینے پتہ ہی نہیں چل رہا ہوتا، وہ خیالوں میں ہی گزرتے جا رہے ہیں. تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ ٹائم وہاں پہ کم ہو گیا؟ نہیں، ٹائم ریلیٹیو ہے. ہمارے اسٹیٹ آف مائنڈ کے ساتھ ٹائم ریلیٹیو ہے. اور یہی اگر آپ کسی مصیبت میں ہیں، کسی پریشانی میں ہیں، کسی دکھ میں ہیں، سب کی زندگی میں یہ ایکسپیرینس ہوا ہے کہ وہ وہاں پہ آپ ٹائم دیکھتے ہیں، آپ ایک ایک سیکنڈ کو دیکھ رہے ہوتے ہیں، 1 2 1 منٹ گزر گیا جب آپ کسی کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں. جیسے عربی میں کہا گیا ہے کہ الانتظار اشد الموت، کہ انتظار موت سے بری چیز ہے. جب ہمیں کسی چیز کا انتظار ہوتا ہے یا ہم پہ کوئی برا وقت ہوتا ہے تو ہم 1 گھنٹہ بھی بڑی مشکل سے گزارتے ہیں. تو اس میں کیا ٹائم پھر بڑا ہو جاتا ہے؟ نہیں. اب یہ آپ لوگوں پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ ٹائم کو اپنے ساتھ کیسے لے کے چلتے ہیں. اگر آپ کام کے لیے پلاننگز کر رہے ہیں، اچھے کام کر رہے ہیں، تو وہ ٹائم آپ کے لیے بہت ٹائم انف ہو جاتا ہے. تو ٹائم کو اپنے ساتھ ریلیٹ رکھیں. اگر آپ کہیں غلط ڈائریکشن میں نکل گئے ہیں، دیکھیں اگر آپ اس بس میں بیٹھ گئے ہیں جو لاہور جا رہی ہے اور آپ نے جانا ملتان تھا، تو کیا آپ بس نہیں بدلیں گے؟ اسی میں بیٹھے رہیں گے کہ میرا تو ادھر اب میں ٹکٹ بھی لے لی ہے، بیٹھ بھی گیا ہوں، تو اب میں کیا کروں، اسی پہ بیٹھ جاتا ہوں؟ نہیں. جب آپ غلط بس پہ بیٹھ گئے ہیں تو آپ اترتے ہیں، آپ کا ٹائم، آپ کے پیسے جو بھی ہیں وہ لگتے ہیں، پھر دوبارہ سے آپ صحیح بس میں بیٹھتے ہیں، صحیح ٹرین پکڑتے ہیں آپ. تو آپ اپنی زندگی کی صحیح ٹرین کو پکڑیں. اگر آپ غلطی سے کسی غلط فیلڈ میں چلے گئے جہاں پہ آپ کا پیشن نہیں ہے، شوق نہیں ہے، تو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اسی میں ہی لگے رہیں اور اپنا سارا ٹائم انرجی سب اسی میں ویسٹ کر دیں اور آپ کہنے ہیں کہ نیور گیو اپ پہ میں کام کر رہا ہوں، میں شروع کیا تو اس کو ختم کرنا ہے. نہیں، آپ نے اگر غلط چوائس لی ہے تو اس کو آپ بدلیں اور اپنی دوسری ڈائریکشن کی طرف آئیں. اب ٹائم کو آپ لوگوں نے کیسے مینیج کرنا ہے یہاں پہ جو ٹائم. اور دوسرا جو بڑا سوال بڑا عجیب سا کیا جاتا ہے کہ کچھ لوگ مجھ سے یا کسی سے دوسروں سے پوچھتے ہیں، اسٹوڈنٹس پوچھتے ہیں کہ سر ہمیں کیسے پتہ چلے گا ہم کون سا کام کریں، سر کوئی آئیڈیا تو دے دیں میں کام کروں. تو مجھے اس وقت بڑا عجیب فیل ہوتا ہے کہ میں اگر آپ سے پوچھوں کہ مجھے کون سا کام کرنا ہے، آپ بتائیں میں کون سا کام کروں، تو یہ کتنا عجیب سا ایک سوال ہوتا ہے، کتنی کم علمی ہوتی ہے کہ میں کسی اور سے پوچھوں کہ میں نے کیا کام کرنا ہے. مطلب آپ اپنے آپ سے سوال کرنا سیکھیں. جیسے میں نے شروع میں بتایا کہ سب سے بڑا سوال خود سے سوال ہے، اور جو کویسچن ہے، جو سوال ہے، جو سوالیہ نشان ہے، کسی بھی انسان کی ترقی میں سوالیہ نشان اہم کردار ادا کرتا ہے کہ آپ خود سے سوال کریں. دیکھیں، آپ خود سے سوال کریں کہ میں یہاں کیوں آیا ہوں، یہاں کیوں لایا گیا ہوں، میرا مقصد کیا ہے. تو آپ کے اندر سے جواب آنا شروع ہوں گے. آپ کو کسی سے باہر کی موٹیویشن کی ضرورت نہیں رہے گی، آپ کو کسی لرننگ کی ضرورت نہیں رہے گی. آپ خود سے سوال کرتے جائیں، آپ کو یہ اندر سے جواب ملتے جائیں گے. ہمیں تو نہیں کہہ دیا بابا بلے شاہ نے کہ اپنے اندر آپ حیاتی ہو، ٹھیک ہے. تو علامہ اقبال نے فرمایا کہ اپنے من میں ڈوب کے پا جا سراغ زندگی. مطلب آپ کے اندر پورا زندگی کا راز ہے، پوری زندگی آپ کے اندر ہے. زندگی ہے کیا؟ زندگی خود سے آشنا ہونے کا نام ہے. آپ خود کیا ہیں یہ زندگی ہے. اپنی ذات سے آشنا ہونے کا نام زندگی ہے، اپنے قریب ہونے کا نام زندگی ہے. زندگی آپ کے اندر کہیں انتظار کر رہی ہے کہ آپ جو اس کو ڈھونڈتا ہے وہ اس کو ملتی ہے. تو آپ اپنے اندر اپنے من کو ڈھونڈیں تو آپ کے اندر سے ہی جواب آنا شروع ہو جائیں گے. آپ کو دنیا میں سیکھنے کی، گھومنے پھرنے کی ضرورت نہیں رہے گی. آپ کوئی کام کرتے ہیں، دیکھیں ہر انسان جو کوئی کام کرتا ہے اس کے اندر ضرور وہ سوال اٹھتے ہیں. ان سوالوں کو آپ نے پکڑنا ہے. جو لوگ ان سوالوں کے ساتھ خود کو مینج کرتے ہیں، خود کو پکڑتے ہیں، خود کو ان کے ساتھ انگیج رکھتے ہیں، کویسچننگ کو ٹائم دیتے ہیں، اپنی ذات کے ساتھ خود میں تنہائی میں بیٹھ کے اپنے آپ سے باتیں کرتے ہیں، تو وہ اس چیز کو مطلب اچھے سے کامیابی میں چلے جاتے ہیں.